बर्रे सगीर में बेशुमार सूफिया तबलीग दीन करते हुए तशरीफ लाए और हजारों लाखों दिल उन्होंने तौहीद की शमा से मुनव्वर किए व इश्क रिसालत की खुशबू से मुअत्तर किए। उनमें से एक नाम एक अजीम दरवेश व मुबल्लिग आजम का भी है जिन्होंने बहुत से मुल्कों में सफ़र किए तबलीग दीन के लिए। सैयद अहमद बदिउद्दीन हलबी रहमतुल्लाह अलैह उर्फ आप कुतुबुल मदार से मशहूर हुए। आप वालिद और वालिदा दोनों की तरफ से फातिमी सैयद हैं। आपके वालिद सैयद अली हलबी हजरत इमाम जाफर सादिक की औलाद में से हैं। आपकी विलादत सीरिया के शहर हलब में हुई थी। 15 साल की उम्र तक आपने दीनी तालीम हासिल कर ली थी। तालीम व तरबियत के बाद आपने पहला सफर बैतुल मुक़द्दस का किया। वहां आपकी मुलाकात हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से हुई जो नक्शबंदियों के इमाम हैं। आपने उनसे फैज हासिल किया और वापस मुल्क लौट गए और माँ से इजाजत लेकर हज के लिए हिजाज मुक़द्दस के सफर पर निकल गए। आपने तवील जिंदगी पाई, बहुत सी सल्तनतें और हुकूमतें देखी, बहुत मुल्कों में सफर करते रहे। आप जहां से गुजरते वहां तौहीद की शमा रोशन करते जाते। ज़ौक़ दर ज़ौक़ लोग आपसे बैत होते जाते, इश्क के रसालत की चाशनी में अपने दिलों को डुबो देते। आप एक यमन के जहाज पर सवार हो गए। एक लंबे सफर के बाद और सफर की मशक्कत के बाद हिंदुस्तान के गुजरात की जमीन पर पहुंचे। रास्ते में बहुत से लोग भूख और प्यास से हलाक हो गए थे। जब आप हिंद पहुंचे तो वो दौर सुल्तान महमूद गजनवी का था। आपने मुस्तकिल कयाम यूपी कानपुर के कस्बा मकनपुर में फरमाया और लाखों दिलों में तौहीद की शमा को रोशन किया। आप ताबीन हैं जिसने सहाबा का जमाना पाया है। हिंदुस्तान के पहले सूफी मुबल्लिग इस्लाम हैं जो 282 हिजरी में हिंदुस्तान आए। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से अप्रॉक्स 300 साल पहले। आप ऐसे आले रसूल हैं कि आपका नसब सिर्फ 10 वास्तों के बाद हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। आपको निस्बत ओवैसिया हासिल थी जिसकी वजह से हिंदुस्तान की हर खानकाह ने आपसे इजाजत और खिलाफत हासिल करके आपकी निस्बत हासिल की। आपका सिलसिला सिर्फ 5 वास्तों के बाद हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचता है। आपने 556 साल का रोजा रखा। आप मकाम समदियत पर फायज थे यानी बेनियाजी के मकाम पर। आपने हुजूर गौसुल आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से 200 साल पहले बगदाद शरीफ में दीन की तबलीग की और नहरे दसला आपकी करामत की वजह से आज तक नहीं सूखा। आपने सरकार गौसुल आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जलाल को जमाल में बदला। सरकार गौसुल आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहन हजरत सैयदा बीबी नसीबा रहमतुल्लाह अलैह को सरकार कुतुबुल मदार ही की दुआ से 2 औलादें मिली। आपके चेहरे पर 7 नकाब पड़े रहते थे। अगर एक भी नकाब उठ जाता तो मखलूक खुदा बेखुदी के आलम में सजदा रेज हो जाया करती थी और कलमा पढ़ लेती थी। आप ठोकर से मुर्दे जिंदा कर देते थे। आपके 1 लाख से ज्यादा खुलफा पूरी दुनिया में मौजूद हैं। आपने पूरी दुनिया के तकरीबन हर मुल्क का दौरा करके लोगों को शरीयत और इस्लाम की तालीम दी। हिंदुस्तान में 1442 मकामात पर आपके चिल्ले हैं। 600 साल से आपके रोज़े मुबारक का रोजाना असर मगरिब के दरमियान अबाबीले तवाफ करती हैं जिनको आज तक किसी ने दाना चुगते या पानी पीते नहीं देखा। ये मंजर पूरी दुनिया में सिर्फ मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा और मकनपुर शरीफ में देखा जाता है। आप फरमाते हैं रईस होना साहिबे कमाल होने की दलील नहीं है, इज्जत का हकीकी इन्हिसार इल्म और अमल पर है। आप फरमाते हैं तौबा कीजिए और तौबा पर कायम रहिए क्योंकि शान तौबा करने में नहीं तौबा पर कायम रहने में है। आपकी एक करामात जो कि बहुत मशहूर है वो ये है कि जब आप पहली बार अजमेर पहुंचे तो उस वक्त 300 हिजरी का दौर था। वह अजमेर के कोकला पहाड़ों पर कयाम पजीर थे। उनके अजमेर आने से पहले हजरत हुसैन खिंग सवार साहब और उनके साथियों ने अपनी जानें कुर्बान कर दी थी। उनके जनाजे वही पहाड़ों पर बगैर कफन के पड़े थे और लोगों को वहां से तकबीर की आवाजें सुनाई देती थी। यह आवाजें इतनी जोरदार थी कि जो भी सुनता वह बहरा हो जाता था। इसके वजह से लोग बहुत ज्यादा खौफजदा थे और उन्होंने उन आवाजों को रोकने के लिए जादूगरों की मदद लेने की भी कोशिश की। कुछ लोग जो इस मामले को संजीदगी से ले रहे थे वह मदार साहब के पास आए और उन्होंने अपनी परेशानी बताई। मदार साहब ने उन्हें यकीन दिलाया कि जल्द ही यह मसला खत्म हो जाएगा और उस रात यह आवाजें बंद हो जाएंगी। उन्होंने अपने पैरोकारों को हुक्म दिया कि वह तारागढ़ पहाड़ पर जाएं, जहां यह जनाजे लंबे अरसे से पड़े थे।
جن کی تکلیف کو صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ مدار صاحب نے انہیں حکم دیا کہ ان شہیدوں کو پورے احترام کے ساتھ جنازہ کریں اور انہیں اسلامی طریقے کے مطابق دفن کریں۔ ان کے پیروکاروں نے ان کے حکم کی پیروی کی اور آوازیں بند ہو گئیں۔ اگلے دن بہت سے لوگ اس کراماتی واقعے کو جاننے کے لیے مدار صاحب کے پاس آئے اور اسلام قبول کر لیا۔ آپ حضرت سید بدیع الدین زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ علیہ نے 17 جمادی الاول 838 ہجری یعنی کہ انگریزی کیلنڈر کے مطابق 17 دسمبر 1434 عیسوی کو وصال فرمایا۔ آپ کی عمر لگ بھگ 578 سال کی تھی۔ سلطان ابراہیم شرقی جو جونپور کے تھے نے ان کا جنازہ اٹھایا اور ان کی مزار مبارک پر ایک صوفی مقبرہ تعمیر کروایا۔ آپ کا عرس ہر سال 7 رجب کو پوری دنیا میں آپ کے مختلف ضلعوں اور مکن پور میں ہزاروں زائرینوں کے ذریعے منایا جاتا ہے، جن میں ہر مذہب کے لوگ شامل ہوتے ہیں۔ آپ حبس دم کے لیے مشہور ہیں۔ آپ حضرت بدیع الدین زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ علیہ کے کئی چلے انڈیا کے کئی مختلف حصوں میں موجود ہیں۔ مرید مانتے ہیں کہ یہ چلہ وہ جگہ ہے جہاں پر آپ نے عبادت کیا۔ مہاراشٹر کے بھنڈارا ضلع میں ایک ایسا ہی چلہ ہے جہاں پر کئی کراماتی واقعے ہوئے ہیں۔ نعیمی نے بتایا ہے کہ آپ کے پوری دنیا بھر میں 1442 چلہ گاہیں ہیں۔ دم مدار بیڑا پار زندہ شاہ مدار کے عقیدت مندوں میں ایک عام نعرہ ہے۔ ارشد کاملی کی قوالی دم مدار بیڑا پار اسی نعرے پر مبنی ہے۔ اس نعرے کو سانپ کے ڈسنے اور بچھو کے کاٹنے کا علاج سمجھا جاتا ہے۔ کئی مداری فقیر آگ پر ننگے پاؤں چلتے ہیں اور دم مدار بیڑا پار کہتے ہوئے بغیر جلے نکل جاتے ہیں۔ مداری فقیر کو خاصگان، دیوانگان، عاشقان اور طالبان میں تقسیم کیا گیا ہے۔ خاصگان عموماً اسلامی علماء ہوتے ہیں اور دوسرے مداری فقیروں کے درمیان عزت و احترام کے حامل ہوتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ خاصگان بہت سادہ زندگی گزارتے ہیں۔ سید معصوم علی بابا موجودہ نسل کے ایک مشہور ملنگ ہیں جو مکن پور کے تمام ملنگوں فقیروں کے سربراہ کے طور پر خدمت انجام دے رہے ہیں۔ سید رفیق علی بابا مداری کے مطابق بانجھ اولاد نہ ہونے والے جوڑے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر انہیں اولاد عطا ہو تو وہ اپنے ایک بیٹے کو حضرت زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کریں گے۔ جب ان کی دعا مدار صاحب کے توسل سے قبول ہو جاتی ہے تو وہ اپنے ایک بیٹے کو مداری ملنگوں کے حوالے کر دیتے ہیں۔ مداری ملنگ اس بچے کی دیکھ بھال کرتے ہیں اور اسے دنیاوی اور روحانی تعلیم دیتے ہیں۔ ایک خاص رسم ہوتی ہے جسے منڈن کہتے ہیں، جس میں بچے کا سارا سر منڈوایا جاتا ہے اور مرشد کامل اس پر راکھ لگاتے ہیں اور سلسلے کے کچھ کلمات پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد وہ اپنے بالوں کو آخری سانس تک بڑھنے دیتے ہیں۔ سالوں بعد جب بچہ بالغ ہو جاتا ہے تو اس سے اس کے مستقبل کے بارے میں پوچھا جاتا ہے کہ وہ بغیر شادی کے ملنگ بن کر سلسلے اور سنت کی خدمت کرنا چاہتا ہے کہ یا ایک عام انسان کی طرح شادی کرنا چاہتا ہے۔ پھر اس کے خواہش کے مطابق وہ اپنی آگے کی زندگی ایک عام انسان یا ملنگ کے طور پر جاری رکھتا ہے۔ مداری صوفی مانتے ہیں کہ اگر خاندان کا ایک آدمی ملنگی بن کر سچے ملنگ کی طرح اپنی زندگی گزارتا ہے اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کی 21 نسلیں قیامت کے دن بغیر کسی حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوگی۔ آپ حضرت زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ علیہ کا شجرہ، شاہ مدار کا نسب نامہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت امام محمد الباقر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سید اسماعیل رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سید محمد رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سید احمد رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سید ظاہر الدین رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سید بہاء الدین رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سید آلو حلاوی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سید بدیع الدین پیر زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ علیہ۔ وہ دونوں طرف سے سید تھے۔ اللہ تعالیٰ اس حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اور حضرت زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ علیہ اور اہل بیت اور اولیاء اللہ کے وسیلے سے سب کو مکمل عشق رسول عطا فرمائے اور سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے اور سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سب کو دنیا و آخرت میں کامیابی عطا فرمائے اور سب کی نیک جائز مرادوں کو پوری فرمائے۔ آمین۔